वेलकम बैक। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि कोयटा में सब्जल रोड के करीब धमाका। पुलिस के मुताबिक धमाके में एक शख्स जाँ बहक हो गया है और 13 अफराद जख्मी हुए हैं। जख्मियों में खातून और बच्चे भी शामिल हैं। मुस्तफा तरीन हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। मुस्तफा, बताइएगा इस हवाले से। देखिए जी, कोयटा शहर का नवाई इलाका है सब्जल रोड, जहाँ पर पुतगिली चौक के करीब धमाका हुआ है। इस धमाके के नतीजे में एक शख्स जाँ बहक हुआ है, जिसकी शिनाख्त भी हो चुकी है और उसकी उम्र 50 साल बताई गई है, जबकि जख्मी हालत में सिविल अस्पताल कोयटा के ट्रामा सेंटर पहुंचाए गए हैं, जिनको इस वक्त तिब्बी इमदाद फराहम की जा रही है। पुलिस हुकाम का कहना है धमाके की नोयत मालूम की जा रही है। अलबत्ता इम्कान ये पाया जाता है कि ये धमाका दस्ती बम का था और नामालूम अफराद दस्ती बम फेंक कर फरार हो गए थे। जख्मी अफराद में खातून के अलावा 3 बच्चे भी शामिल हैं। इस वक्त के हुकाम जय वकुआ पर मौजूद है और शवाहिद इकट्ठे किए जा रहे हैं। ठीक है, मुस्तफा खान तरीन आप हमारे साथ थे, आगाह कर रहे थे। कोयटा में सब्जल रोड पर धमाका हुआ है और पुलिस के मुताबिक धमाके में एक शख्स जाँ बहक हुआ है, जबकि 13 अफराद जख्मी हुए हैं। पैमरा की कार्रवाई इंसाफ के उसूलों के खिलाफ है। AR-Y न्यूज की नशरियात फौरी बहाल की जाएं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुक्म जारी कर दिया। 3 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी हुक्मनामे में पैमरा के मजाज अफसर को AR-Y न्यूज का दौरा करके टाइम डिले मैकेनिज्म देखने की हिदायत की गई। अदालत ने पैमरा को पीर के लिए नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया। हुक्मनामे में कहा गया है कि शो कॉज नोटिस और पैमरा का ऑर्डर नशरियात मुअत्तल करने का जवाज नहीं दे रहे। अदालत के सामने ये बात आया हुई कि पैमरा की कार्रवाई जल्दी में की गई। अगर टाइम डिले मैकेनिज्म इंस्टॉल नहीं था, इसके बावजूद नशरियात की मुअत्तली इख्तियारात से तजावुज है। पैमरा के मजाज ऑफिसर चैनल का विजिट करके टाइम डिले मैकेनिज्म देखे। इलाकाई अमन और मौसमियाती तब्दीली बड़ा चैलेंज है। वजीर आजम शहबाज शरीफ का शंघाई ताउन तंजीम के सरबराही इजलास से खिताब। कहा कि पाकिस्तान बदतरीन सैलाब से 2 चार है। 1400 अफराद जाँ बहक हो चुके, लाखों बेघर हैं, बीमारियां फैल रही हैं। कार्बन के अखराज से जो तबाही हम पर आई, किसी पर भी आ सकती है। अहम फैसले करने का वक्त आ चुका है। ऐसा मंसूबा बनाया जाए जो आइंदा नस्लों को तबाही से बचाए। अफगानिस्तान को नजरअंदाज करना बड़ी गलती होगी। Pakistan floods have devastated ordinary life over there. Millions of people have been displaced. Standing crops over hundreds and thousands of acres, all washed away. 1 million livestock, all gone. Our carbon emission is less than 1%. We are going to stand on our own feet. But the point at issue is, will this be the last time a country is going to be victim of this devastation? God forbid, others will also become victim of this tragedy. Humbly request that let's, at this forum, make a plan to save our future generations. We are very grateful to honorable members sitting on this table who have come to our help at this time of dire need. It will be a big mistake if we ignore Afghanistan this time around. Peace in Afghanistan would ensure peace in Pakistan. The international community must support efforts to build a sustainable Afghan economy. Unfreezing of Afghanistan's financial assets remains a crucial need in this regard. समरकंद में शंघाई ताउन तंजीम का 2 रोज़ा सरबराही इजलास हुआ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इजलास में शिरकत के बाद वापस वतन रवाना हो गए। इजलास के दौरान वज़ीर आज़म ने चीन, रूस, उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान और बेलारूस के सुदूर से साइड लाइन मुलाकातें की। वज़ीर आज़म ने इमाम बुखारी के रोज़े पर भी हाजिरी दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दौरा उज़्बेकिस्तान मुकम्मल। समरकंद में शंघाई ताउन तंजीम के 2 रोज़ा इजलास में शिरकत की। इस दौरान वज़ीर आज़म ने कई आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें की। वज़ीर आज़म और चीनी सदर की मुलाकात हुई। वज़ीर आज़म ने CPEC की तरक्की के लिए अपनी हुकूमत के अज़्म का इयादा किया। चीनी सदर ने शहबाज शरीफ को अमलियत पसंदी और कारकर्दगी की हामिल शख्सियत करार दिया है।
روسی صدر ولادیمیر پوٹن کے ساتھ وزیر اعظم کی ملاقات سب کی توجہ کا مرکز بنی۔ ترک صدر کے ساتھ ملاقات میں وزیر اعظم نے پاکستان ترکیہ ٹریڈ ان گڈز کے معاہدے پر دستخط کا خیر مقدم کیا۔ سیلاب کے بعد ترکیہ کی طرف سے یکجہتی اور تعاون پر شکریہ ادا کیا۔ وزیر اعظم نے آذربائیجان کے صدر سے ملاقات کی اور دو طرفہ تجارتی روابط کے فروغ پر اتفاق کیا۔ ایرانی، تاجک، بیلاروس اور ازبک صدر کے ساتھ ملاقات میں تعلقات مضبوط کرنے کا اعادہ کیا۔ سمرقند میں سربراہان کے اعزاز میں عشائیہ دیا گیا، جس میں مختلف ممالک کے گیت گائے گئے۔ وطن روانگی سے قبل وزیر اعظم شہباز شریف نے امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے مزار پر حاضری دی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف اور وزیر خارجہ بلاول بھٹو بھی وزیر اعظم کے ہمراہ تھے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے سمرقند دورے کے دوران ترک صدر رجب طیب اردوغان سے ملاقات کی۔ روس سے پائپ لائن کے ذریعے پاکستان کو گیس کی فراہمی کے منصوبے پر کام کرنے پر ترکیہ اور پاکستان میں اتفاق ہو گیا۔ سمرقند میں وزیر اعظم شہباز شریف کی ترک صدر سے ملاقات، روس سے گیس فراہمی منصوبے پر کام کرنے کے لیے پاک ترکیہ اتفاق ہو گیا۔ صدر رجب طیب اردوغان نے وزیر اعظم سے گفتگو میں بتایا 1100 کلومیٹر لمبی گیس فراہمی پائپ لائن منصوبے پر روس، قزاقستان اور ازبکستان میں کسی حد تک بنیادی ڈھانچہ پہلے سے ہی موجود ہے۔ ملاقات میں دو طرفہ تجارت کے فروغ، گیس کی فراہمی سمیت لارج اسکیل منصوبوں کے امکانات اور عمل درآمد پر زور دیا گیا۔ ترک صدر نے کہا، ہم پاکستان کو ترجیحی شراکت دار تصور کرتے ہیں۔ دونوں ممالک کے درمیان نہایت مثبت انداز میں تعلقات فروغ پا رہے ہیں، جس پر ہمیں بےحد خوشی ہے۔ روسی ایوان صدر سے جاری بیان میں صدر پیوٹن نے پاک روس اسٹریم گیس پائپ لائن منصوبے کو فعال کرنے کے امکان پر تبادلہ خیال کیا، جو پاکستان کو LNG کی ترسیل کے لیے درکار بنیادی ڈھانچہ فراہم کر سکتا ہے۔ یہ منصوبہ 2020 میں شروع ہونا تھا، مگر اس میں اس وقت تاخیر ہوئی جب روس کو ابتدائی شراکت دار کو تبدیل کرنا پڑا، جو مغربی پابندیوں کی زد میں تھا۔ پاکستان تحریک انصاف کا کل 4 سدہ میں جلسہ ہوگا۔ چیئرمین PTI جلسے سے خطاب کریں گے۔ عمران خان جلسے سے پہلے سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ بھی کریں گے۔ عمران خان نے اپنے ویڈیو پیغام میں کہا، چاہتا ہوں عوام بھرپور انداز سے جلسے میں شرکت کریں تاکہ حقیقی آزادی کا پیغام دے سکوں۔ ہفتے کو 4 بجے میں 4 سدہ میں جلسے کے لیے آ رہا ہوں، اور اس سے پہلے میں سیلاب کے بھی علاقوں کا دورہ کروں گا، اور میں چاہتا ہوں کہ آپ بھرپور طریقے سے جلسے میں شرکت کریں تاکہ میں آپ کو اپنی حقیقی آزادی کا پیغام دوں۔ سپریم کورٹ نے شہباز گل کے جسمانی ریمانڈ کے خلاف اپیلوں پر وفاق کو نوٹس جاری کر دیا۔ مقدمے کے تفتیشی افسر کو بھی نوٹس جاری۔ آئندہ سماعت پر ریکارڈ کے ساتھ پیشی کا حکم۔ جسٹس مظاہر نقوی نے ریمارکس دیے کہ کیا پولیس نے شہباز گل سے زبان ریکور کرنا تھی جس سے وہ بولا تھا، جو ریکوری کی گئی اس کا کیس سے تعلق نہیں ہے۔ وکیل شہباز گل سلمان صفدر بولے کہ ملکی تاریخ کا سب سے متنازع ریمانڈ شہباز گل کا دیا گیا۔ عدالت نے شہباز گل کے وکیل کی سرزنش کی۔ جسٹس مظاہر نقوی نے استفسار کیا کہ ملزم کو 14 دن بعد میجسٹریٹ کے سامنے کیوں پیش کیا جاتا ہے۔ سلمان صفدر بولے کہ ٹرائل کے لیے ملزم کو پیش کیا جاتا ہے۔ جسٹس مظاہر نقوی نے کہا کہ میجسٹریٹ قیدی کے حقوق کا ضامن ہوتا ہے، آپ کو اتنا بھی علم نہیں۔ سپریم کورٹ پر ضابطۂ فوجداری کا اطلاق نہیں ہوتا، آپ کیس کی تیاری کیوں نہیں کر کے آئے؟ جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس دیے کہ کیا ریمانڈ دینا متعلقہ عدالت کا اختیار نہیں؟ تفتیشی افسر کے کام میں عدالت کیسے مداخلت کر سکتی ہے؟ جسٹس مظاہر نقوی نے کہا کہ نظر ثانی میں عدالت صرف میجسٹریٹ کے آرڈر کی قانونی حیثیت دیکھ سکتی ہے۔ عدالت نے سماعت غیر معینہ مدت تک ملتوی کر دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے شہباز گل کی ضمانت کی منظوری کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ عدالت نے لکھا، شہباز گل سے تفتیش مکمل ہو چکی، مزید جیل میں رکھنا بے سود بلکہ ٹرائل سے پہلے سزا دینے کے مترادف ہوگا۔ ہر سماعت پر حاضری یقینی بنانے کے لیے ٹرائل کورٹ شہباز گل کو پابند کر سکتی ہے۔ شہباز گل سے تفتیش مکمل ہو چکی، مزید جیل میں نہیں رکھا جا سکتا، ایسا کرنا ٹرائل سے پہلے سزا دینا ہوگا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس مسٹر جسٹس اطہر من اللہ نے تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ 6 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلے میں شہباز گل کی ضمانت منظور کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ شہباز گل کو تھانہ کوہسار میں 9 اگست کو درج مقدمے میں گرفتار کیا گیا۔ FIR میں بغاوت سمیت دیگر دفعات لگائی گئیں۔ ایڈیشنل سیشن جج نے 30 اگست کو شہباز گل کی درخواست ضمانت مسترد کی، جس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا گیا۔
फैसले के मुताबिक पटिशनर के वकील ने कहा मुकदमा सियासी बुनियादों पर बनाया गया जो बदनीयती पर है। वकील ने बताया ट्रायल कोर्ट भी मुतमईन है। पाकिस्तान पीनल कोड की दफा 131 के सिवा कोई जुर्म नहीं बनता। प्रोसिक्यूटर नहीं बता सके शहबाज गिल ने जुर्म की मुआवनत के लिए किसी से राब्ता किया। फैसले में कहा गया है कि किसी सियासी जमात के तर्जुमान से लापरवाह बयान की तवक्को नहीं की जा सकती। पुलिस शवाहिद नहीं दे सकी कि शहबाज गिल ने बयान से पहले या बाद में किसी से राब्ता किया। शहबाज गिल से तफ्तीश मुकम्मल हो चुकी, मजीद जेल में नहीं रखा जा सकता। शहबाज गिल को मजीद जेल में रखना न सिर्फ बेसूद बल्कि ट्रायल से पहले सजा देने के मुतरादिफ होगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले के मुताबिक हर समाअत पर हाजिरी यकीनी बनाने के लिए ट्रायल कोर्ट शहबाज गिल को पाबंद कर सकती है। अदालत के सामने जवाब पेश नहीं किया जा सका कि शहबाज गिल की दरख्वास्त मुस्तरद की जाए, लिहाजा शहबाज गिल की 5 लाख रुपए की जमानती मचलकों के एवज जमानत मंजूर की जाती है। और पीटीआई रहनुमाओं की केपी हाउस इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस। असद कैसर ने कहा कि मुल्क इस हद तक मत लेकर जाएं कि अवाम एहतसाब करे, सूबों को उनका आईनी हक दिया जाए। परवेज खटक ने कहा कि हमें कहा गया कि महंगाई है, हम तजर्बाकार हैं, आएंगे तो मईशत ठीक कर देंगे, ये हुकूमत चूचू का मरब्बा है। तैमूर सलीम झगड़ा ने कहा कि मौजूदा हुकूमत की पॉलिटिकल क्रेडिबिलिटी नहीं है, मुल्क की चैलेंजेस पर वफाक का फोकस नहीं, ये लोग इमरान खान के खौफ से इलेक्शन नहीं करा रहे। इस सूबे की अपना हक नहीं देंगे तो इसके खिलाफ जो है ना अदालत से भी रुजू किया जाएगा और जो पार्लियामेंट में भी इस बात को, खासकर जो हमारे सूबाई असेंबली और सेनेट में भी इस बात को उठाया जाएगा। ये जिस तरह कर रहे हैं, जिस तरह बदनीयती कर रहे हैं और जिस तरह जो हमारे इलाके में भी सैलाब आए हुए हैं, खैबर पख्तूनख्वा में काफ़ी इलाका इससे मुतासर है, उसमें भी वफाकी हुकूमत इमदाद नहीं कर रही, हेल्प नहीं कर रही, सूबाई हुकूमत को साथ नहीं लेके जा रही है। इनकी कोई पॉलिसी है ही नहीं, क्योंकि ये हुकूमत चूचू का मुरब्बा है। 11 पार्टियाँ हैं, सब ने अपनी दुकानें खोली हुई हैं। आज ये भिखारी बन के फिर रहे, कोई उनको हाथ भी नहीं मिलाता। यहाँ हमारा प्राइम मिनिस्टर कहते हैं कि बेगर्स आर नॉट चूजर, तो इन्होंने हमें भिखारी बनाया। पाकिस्तान एक नहीं 4 क्राइसिस से गुजर रहा है। एक है मईशत का और जो रिस्क है डिफॉल्ट का, इंपोर्टेड हुकूमत की पॉलिटिकल क्रेडिबिलिटी का, ना अवाम में ना वो इंस्टीट्यूशंस में है जो कि इनको पैसे लेंड करते हैं। तीसरा क्राइसिस जो उसके ऊपर आ गया है वो है फ्लड्स का। इमरान खान के खौफ से ये इलेक्शन नहीं करा रहे, उसका जो उसकी जो कीमत निकल रही है पाकिस्तान के लोगों से निकल रही है। सैलाब मुतासरीन की मुश्किलात कम न हो सकी। अंदरून सिंध कई इलाके अब भी पानी में डूबे हुए हैं। जैकबाबाद के मजीद सैकड़ों देहात ज़ेर-ए-आब। मुतासर इलाकों में बीमारियां फूट पड़ी। सक्खर में गैस्ट्रो से 5 बच्चे जाँ बहक, अस्पताल मरीजों से भर गए। बच्चा वार्ड में एक बेड पर 3 बच्चे ज़ेरे इलाज हैं। मुश्किलात कम न हो सकी, मुतअद्दिद इलाके पानी में डूबे हुए हैं। खैरपुर के इलाके अब्दुल करीम भट्टी में हर सिमत कई फीट पानी ही पानी है। बच्चे ट्यूब की मदद से स्कूल जाने पर मजबूर हैं। नौशेरो फिरोज में ड्रमों से कश्ती बनाकर आमदोरफ्त की जा रही है। सक्खर के अस्पताल मलेरिया, गैस्ट्रो, डायरिया और जिल्दी अमराज के मरीजों से भर गए। चिल्ड्रन वार्ड में गुंजाइश से ज्यादा मरीज, एक बेड पर 3 बच्चे ज़ेरे इलाज। गैस्ट्रो के बायस 5 बच्चे दम तोड़ गए। दादू और जूही के सैलाब ज़दा इलाकों में मलेरिया और गैस्ट्रो के सैकड़ों मरीज। अताइयों ने क्लिनिक लगा ली है। एक बेड पर 2 मरीजों को ड्रिप लगाई जा रही है। मलेरिया बहुत ज्यादा है, तकरीबन 100 में से 90% यहाँ पे मलेरिया के मरीज हैं। यहाँ पे कोई फैसिलिटी मौजूद नहीं है। यहाँ से लोग जाते हैं 7-8 किलोमीटर दूर, दादू में सिविल अस्पताल है, वहाँ पे कोई फैसिलिटी मौजूद नहीं है। जैकबाबाद के कई इलाके पानी में डूबे हुए हैं। निकासी आब न होने के खिलाफ शहरियों का टायर जलाकर एहतजाज। मेडिकल नहीं है, राशन नहीं है, भूख से आदमी मर रहे हैं, ये मजबूरन तंग होकर इधर आए। 8-10 डेथ हो गए इन चंद दिनों में, लेकिन इतनी बदबूदार पानी हो गया है, उनमें पैर रखना गवारा नहीं, फिर भी उनके अंदर आने जाने पर मजबूर हैं। न कोई टेंट दे रहे हैं, न कोई राशन दे रहे हैं। शिकारपुर की यूनियन काउंसिल 45 पानी में डूबी हुई है। बच्चों समेत कई अफराद पानी में फंसे हुए हैं। जमीनी राब्ता मुनक़ता है। आमदोरफ्त के लिए कश्ती वाहिद सहारा है। नवाबशाह में रेलवे ट्रैक अब भी पानी में डूबा हुआ है। ट्रैक की बहाली की कोशिशें जारी हैं।
اور ناظرین، عمر کوٹ میں ڈنڈا بردار سیلاب متاثرین نے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کو خیمہ بستی سے واپسی پر روک لیا۔ خواتین نے دعائیں دی، ہم بھوکے بیٹھے ہیں، ہمیں کچھ نہیں ملا۔ وزیر اعلیٰ نے یقین دہانی کرائی، کھانے کا بول دیا، آپ کو مل جائے گا۔ خواتین نے سڑک بند کر دی، موٹر سائیکل سوار کو واپس کر دیا۔ मुंहिंजी ॻाल्हि ॿुध हिते टेंट ते सभिनी खे विहारियो अथऊं, पानी पुछा कई आहे, पाण वरी मिले थी माण्हुनि खे। तव्हां अची पहिरीं त रोड खां हितां लॻे वियो, तॾहिं त रोड ते कोन वेठा हो। اور اس سے پہلے متاثرین نے یہ بتایا کہ ہمیں کہا گیا کہ وزیر اعلیٰ آ رہے ہیں، آپ نے کہنا ہے کہ آپ کے پاس سب کچھ ہے، جب ہمیں کچھ ملا ہی نہیں تو کیوں بولیں کہ سب کچھ مل رہا ہے۔ غیر سرکاری تنظیم کی خیمہ بستی کے قریب موجود متاثرین شکوے کرتے نظر آئے۔ وزیر اعلیٰ آ رہا ہے، ہمارے کو کچھ کھانے کے لیے نہیں مل رہا ہے، ایسے بیٹھے غریب لوگ دھوپ میں بیٹھے، ایسے کھانے کے لیے کچھ نہیں، ہمارے کو کچھ نہیں ملا۔ آپ بولے کہ ہم کو ادھر چینی بھی نہیں ملے، ہم کو کہا شے نہیں ملا، ہم ایسے ہی غریب آدمی بیٹھے۔ ایک پانی ملتا ہے صبح شام کو۔ اچھا، انہوں نے بولا تھا کہ بولو گے؟ ہاں، ایسے بولنا ہے کہ ہم کو کھانا پینا بہت مل رہا ہے، ہمارے کو ملنا ہی نہیں ہے تو ہم کہ ہمارے کو مل رہا ہے، ہمارے کو ملنا ہی نہیں ہے تو ہم کیسے کہیں گے ہمارے کو مل رہا ہے۔ نیول چیف ایڈمرل محمد امجد خان نیازی کا سجاول اور ملکہ سیلاب متاثرہ علاقوں کا دورہ۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق نیول چیف نے سیلاب متاثرین کے لیے پاک بحریہ کی امدادی کارروائیوں کا جائزہ لیا۔ نیول چیف نے افسران اور جوانوں سے ملاقات کی اور ان کے جذبے کو سراہا۔ اور شاہ سلمان ریلیف سینٹر کی جانب سے سیلاب متاثرین کی امداد کے لیے خوراک، خیمے اور روزمرہ کی اشیاء سے لدے مزید 2 جہاز سعودی عرب سے پاکستان پہنچ گئے۔ سعودی عرب کے سفیر نواف سعید المالکی نے سہمر شریف کے متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا، پاک فوج کے ساتھ مل کر امداد تقسیم کی۔ سعودی عرب سے آنے والی یہ امداد پاکستان بھر کے سیلاب متاثرین میں تقسیم کی جائے گی۔ کچھ مزید خبریں ایک بریک کے بعد۔ اے آر وائی کی 22ویں سالگرہ کا جشن، اے آر وائی فیملی نے کیک کاٹ کر خوشیاں منائیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سمیت سیاسی اور سماجی شخصیات کی جانب سے اے آر وائی فیملی کو مبارکباد کے پیغامات، نیک خواہشات کا اظہار کیا گیا۔ اے آر وائی نیٹ ورک کے 22 فخر 22 سال کراچی، لاہور، پشاور، کوئٹہ اور سکھر سمیت تمام چھوٹے بڑے شہروں میں اے آر وائی فیملی نے خوشیاں منائیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی مبارکباد، کیک کاٹا، اے آر وائی کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد اور پی ٹی آئی پنجاب کی سیکریٹری اطلاعات اندلیب عباس نے اے آر وائی نیوز کے دفتر میں سالگرہ کا کیک کاٹا۔ سابق وزیر داخلہ شیخ رشید احمد، وزیر اعظم کے معاون خصوصی فیصل کریم کنڈی اور ندیم افضل چند نے اسلام آباد بیورو میں سالگرہ کا کیک کاٹا۔ کراچی میں صوبائی وزیر ناصر شاہ نے سالگرہ کا کیک کاٹا اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ ملتان میں پی ٹی آئی رہنما شاہ محمود قریشی بیورو آفس پہنچے اور عملے کے ساتھ مل کر سالگرہ کا کیک کاٹا۔ کوئٹہ میں قائم مقام اسپیکر بلوچستان اسمبلی سردار بابر موسیٰ خیل اور صوبائی وزیر مبین خلجی نے کیک کاٹا۔ سکھر پریس کلب میں اے آر وائی فیملی نے سماجی شخصیات کے ساتھ مل کر سالگرہ کی خوشیاں منائیں۔ پشاور بیورو میں بھی 22ویں سالگرہ کی خوشی کا کیک کاٹا گیا۔ معاون خصوصی برائے اطلاعات بیرسٹر محمد علی سیف نے اے آر وائی نیٹ ورک کے کارکنوں اور انتظامیہ کو سالگرہ کی مبارکباد پیش کی۔ اے آر وائی نیوز اے آر وائی فیملی کا اہم حصہ، پاکستان کا نمبر 1 نیوز چینل، ہر دل کی آواز، خبریں معتبر، تبصرے اور تجزیے غیر جانبدار۔ استقامت کی داستان، 22 سال کے سفر میں سختیاں بھی تھیں اور دھمکیاں بھی تھیں، حملے بھی ہوئے اور بندش بھی برداشت کی، لیکن سچ کا سفر نہیں رکا۔ اے آر وائی نیوز ڈرا نہیں، جھکا نہیں، ثابت قدم رہا۔
22 سال پہلے پاکستان میں میڈیا کی تاریخ مرتب ہوئی اور ARY نیوز آن ایئر ہوا. یہ سفر کیسا تھا، جانیے اس رپورٹ میں. ٹک ٹک لمحہ لمحہ گزرتے ہوئے 22 سال کا سفر مکمل ہوا. ایسا سفر جو طے کرنا ہر ایک کے بس میں نہیں. ایسا سفر جو استقامت کی طویل داستان ہے، جو ترقی کی کہانی ہے، جو سیاست کے بدلتے موسموں کا رازدان ہے. یہ سفر معاشرت اور معیشت کا ہے. یہ پاکستان کے میڈیا کا سفر ہے. یہ ARY کا سفر ہے. برسوں پر محیط یہ سفر آسان نہیں تھا. اس میں سختیاں بھی تھیں. ہمیں دھمکایا گیا، ہمیں ڈرایا گیا، ہم پر حملے ہوئے، ہمیں انتقامی کارروائی کا نشانہ بھی بنایا گیا. ظالم حکمرانوں کی جانب سے بار بار بندشوں کے صبر آزما مراحل سے بھی گزرنا پڑا، مگر ہم ثابت قدم رہے. ہم ڈرے نہیں، کیونکہ سچ ہمارا فلسفہ اور پاکستان ہماری سوچ کا محور ہے. آج ہمارا عہد ہے پاکستان سے کہ اس کے لیے ہم وقف رہیں گے. قدم قدم پر مشکلات ہیں تو کیا ہوا، آج کی مشکلات کو کل کی راحت میں بدلیں گے. فضا محب سے ہی مرحلے کٹھن ہی سہی، اپنے پیارے ناظرین کی بے لوث بالہانہ محبتوں کے طفیل سفینہ حلقہ طوفان سے ہم نکالیں گے. نقوش راہ اگر تیرگی میں ڈوب گئے، ہم اپنے خون سے ہزاروں دیے جلا لیں گے. عزم عالی شان کی خاطر، ARY پیارے پاکستان کی خاطر. ARY کی 22ویں سالگرہ پر چیئرمین PTI عمران خان کی مبارکباد. اپنے پیغام میں کہا کہ ARY نے بڑی طویل جدوجہد کی ہے، اسے دبانے کی بہت کوشش کی گئی، مگر خوشی ہے کہ ARY ڈٹ کر کھڑا ہے. تب یہ ARY آیا اور میں اپوزیشن میں تھا. ایک ہی PTV ہوتا تھا، اس پہ وہ آنے نہیں دیتے تھے. ARY ایک ایسا چینل تھا جس میں جو بھی ہمارے ویوز تھے وہ دیا کرتے تھے. اور بڑی سٹرگل ہے ARY کی، اس طرح کے ان کے اوپر پریشر ڈالا گیا. جو چینل ان کو لگتا تھا کہ ہمیں سپورٹ کر رہی ہے اور اس میں ARY کی بڑی زبردست کوریج تھی، تو اس چینل کو انہوں نے دبانے کی پوری کوشش کی. پیمرا کو استعمال کیا. مجھے بڑی خوشی ہے وہ اس کے سامنے وہ ڈٹ کے کھڑا ہوا ہے. اور ARY کی 22 سال کی جدوجہد، حقائق پر مبنی رپورٹنگ قابل تحسین ہے. سیاسی رہنماؤں کی جانب سے ARY کو مبارکباد. کہتے ہیں کہ ARY لوگوں کی آواز بنا، صحیح رپورٹنگ کی، جس کی اسے قیمت بھی چکانی پڑی. دعا ہے کہ لوگوں میں سب سے مقبول چینل اسی طرح اپنا سفر طے کرتا رہے. مجھے اعزاز حاصل ہے کہ جب انہوں نے شروع کیا تھا تو 1 ماہ بعد لنڈن میں نے پہلا انٹرویو کیا تھا. حاجی اقبال صاحب، سلیمان اقبال صاحب، میں نے دیکھا ہے کہ انہوں نے کبھی پرواہ نہیں کی. جتنی مرضی مشکلات آتی ہیں یہ پاکستان کے لیے کام کرتے ہیں. ARY کی 22ویں بڑے جوش اور ولولے والی سالگرہ پہ میں مبارکباد دیتا ہوں. آج کا وقت ہے، اس میں ARY کا کردار ایک تاریخی کردار ہے، ترجمانی ہے اور لوگوں کی آواز ہے. ARY پاکستان کے جو بڑے میڈیا کے ادارے ان میں سے ایک ہے. بہت سارے لوگوں کو روزگار مہیا کرتا ہے، بہت سارے لوگوں کو اچھی خبریں مہیا کرتے ہیں. میں آپ کو اور آپ کی پوری ٹیم کو اور آپ کے سب لوگوں کو جو ہے وہ اس سالگرہ پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں. ARY نے اپنا لوہا منوایا ہے، صحیح رپورٹنگ کی، لوگوں تک حقائق پہنچانے کی قیمت بھی ادا کی ہے. آپ میں اور دوسروں میں اتنا گیپ آ گیا تھا. کچھ چینل لوگوں کو بھائے گا، لوگ وہ چینل دیکھیں گے. ARY نیٹ ورک کو اس کی 22ویں سالگرہ پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. عرصے میں اتار چڑھاؤ دیکھا اور حق و سچ کی آواز اٹھائی، عوام کا پسندیدہ چینل بنا. پوری ٹیم کو مبارک ہو اور 22 سال بہت کامیابی سے انہوں نے کمپلیٹ کیے ہیں اور آگے بھی ان کے لیے دعا گو ہیں. ARY ہمیشہ اسی طرح آگے بڑھتا رہے گا. ARY کی 22ویں سالگرہ پر متحدہ عرب امارات کے قونصل جنرل کی مبارکباد. سیلاب کے دوران متاثرین کی بہترین کوریج پر ARY کا شکریہ بھی ادا کیا. جرمن قونصل جنرل ہولگرز بھی ARY کے مداح نکلے. 22ویں سالگرہ پر پرجوش انداز میں مبارکباد کا پیغام دیا. کے لیے بہت بہت مبارک ہے جو آج ان کی سالگرہ کا خوشی منار ہے. ہمارا طرف سے اور UAE کا طرف سے بھی بہت بہت مبارک، اسپیشلی ان کی اداروں کے لیے اور ان کی اینکروں کے لیے اور صحافیوں کے لیے. اور اس موقع پہ ان کو بھی شکریہ دے رہا ہوں جو ان کی خدمات اس سیلاب کے اندر، جو اس مشکل گھڑی جو اپنے بہن بھائی پاکستانیوں گزار رہے، ان کی اچھے پکچر، ان کی کافی اچھی کوریج جو پورا دنیا میں اور پاکستان کے اندر سب کے سامنے لے آئے. Pakistan is celebrating 75 years of existence this year.
But 22 is something very, very special because it is my wife's favorite number. Happy 22nd birthday to ARY News. Congratulations. और नाजरीन, मुल्क भर में आटा महंगा होने से आवाम की नींदें उड़ गई। कराची से कोयटा तक मजदूर तबका हो या तनख्वाहदार, सब परेशान हो गए। 1 किलो आटा खरीदना भी कुव्वत खरीद से बाहर हो गया। खुदारा रहम करें, आटे की कीमत कम कर दें। आवाम ने वजीर आजम शहबाज शरीफ से हाथ जोड़कर अपील कर दी। 25 रुपए से जो है ना 1 किलो आटा है, गरीब आदमी किधर से रोटी खाएगा। कल में आटा लेके गए 130 रुपए किलो है, 10 किलो तेरी 1300 से भी ऊपर की है। आटा अब तो मतलब कि नॉर्मल सी चीज ही पहुंच से बाहर हो चुकी है। आटा इस टाइम 120 रुपए किलो है। अगर हम 120 रुपए का लेंगे तो हम कैसे सर्वाइव कर पाएंगे, कैसे घर का खर्चा पूरा महीना कैसे गुजार पाएंगे। दुकानों पे बहुत महदूद मिकदार में आटा मिल रहा है और जहाँ से मिल रहा है वहाँ उसकी कीमतें इतनी ज्यादा हैं कि हद से बाहर हो चुके हैं। आटा मिल ही नहीं रहा, ब्लैक कर रहे हैं, नाकिस आटा आ रहा है, बिल्कुल बेकार है, खाने के काबिल ही नहीं है। 1550 का थैला, लेकिन गवर्नमेंट ने तो रिलीफ दिया है 980 का, लेकिन वो दुकानदार नहीं दे रहे। दुकानदार कस्टमर को ब्लैकमेल करते हैं। बहुत महंगा आटा मिल रहा है, जो सस्ता मिलता भी है वो निरा छान है, वो खाने के काबिल ही नहीं है। 40 से 50 रुपए महंगा हो गया। गरीब आदमी ना तो खाना खा सकता है, 20-20 रुपए की रोटी बिक रही है और गरीब आदमी का जीना महाल हो गया। गरीब आदमी से रोटी आप छीन रहे हैं, तो खुदारा मैं हाथ जोड़ के कह रहा हूँ वज़ीर आज़म से, हमारे शहबाज शरीफ साहब से, एक रोटी न छीनी जाए आम आदमी से। सितम बालाए सितम, नायाब आटा मजीद महंगा। 20 किलो आटे के थैले की कीमत में 320 रुपए इजाफा। फ्लोर मिल्स एसोसिएशन ने महंगी सरकारी गंदम को जवाज बनाकर नई कीमत मुकर्रर कर दी। एसोसिएशन का कहना है 20 सितंबर से हुकूमत 2300 रुपए फी मन गंदम जारी करेगी। सरकारी गंदम की फी मन कीमत में 535 रुपए इजाफे का कह दिया गया है। महंगी गंदम मिलने के बाद 20 किलो आटे की कीमत 980 रुपए की बजाय 1300 रुपए होगी। और कराची पुलिस स्ट्रीट क्रिमिनल्स की पुश्त पनाही करती है, ताजिर भड़क उठे। एडिशनल आईजी जावेद आलम ओढो का कराची चेंबर ऑफ कॉमर्स का दौरा, ताजरों और सनतकारों से मुलाकात। जुबैर मोतीवाला ने कहा कि पुलिस असलहा किराए पर देती है। जिस इलाके में जुर्म हो वहां के SHO को ट्रांसफर की बजाय अंदर किया जाता है। एडिशनल आईजी ने निराली मंतिक पेश कर दी, बोले कि कराची क्रिमिनल डिस्ट्रिक्ट नहीं, यहाँ क्राइम की शरह अमेरिका, इंग्लैंड, मुंबई और लाहौर से बहुत कम है। के इलेक्ट्रिक के बिलों में KMC का टैक्स, कराची के शहरी हुकूमत सिंध पर बरस पड़े। बोले ये टैक्स नहीं, जुल्म है, हुकूमत खुद भी कुछ करे। इतनी महंगाई में ये टैक्स कराची वालों के लिए नाइंसाफी है। आधे शहर की सड़कें टूटी पड़ी हैं, कहीं से कचरा नहीं उठाते, किससे अपील करें। 1000 कमाते हैं, बिल अजाब डाल दिया, अभी KMC का टैक्स है, अब फलां का टैक्स है, अब फलां का टैक्स है। अभी हम टैक्स भरें या हम बच्चों को खिलाएं, कहाँ जाए। जुल्म है कराची की आवाम के साथ, और अपना पहले इतनी महंगाई हुई है और ये टैक्स खत्म करने चाहिए। KMC के जो भी टैक्स वगैरह है ये बहुत गलत है। पहले ही आवाम जो है पिस रही है महंगाई की चक्की में, KMC का टैक्स भी लगा दिया है। गवर्नमेंट को चाहिए कि वो खुद भी कुछ करे। पूरा करना है इन्होंने, इस गवर्नमेंट ने ना अपने आप को गरीब का खून चूसे, हम और आप जैसे पे टैक्स लगाए, कहीं ना कहीं से इन्होंने पूरा कर। क्या अपील करें, सुनने वाला कोई नहीं। टैक्स की ये बिल्कुल नाजायज है, ये गवर्नमेंट का काम है और ये हम पे बोझ डाला जा रहा है एक्स्ट्रा। पहले बिजली के बिल इतने हैं कि हम लोग भर नहीं सकते, तो आप ये बताएं ये एक्स्ट्रा चार्जेस कब तक आवाम भरेगी। तो इस चोर हुकूमत को तो मैं कहता हूँ बिल्कुल फारिग कर देना चाहिए। कराची की हालत देखिए आप, कोई रोड बनी अभी तक, एक पैच तक नहीं लगा रोड के ऊपर, और हम इनके सफाइयाँ करते नहीं है, सिर्फ फुटपाथ के ऊपर कोने कोने से झाड़ू मार के निकल जाते हैं। गंदगी तो वहीं की वहीं पड़ी हुई है सारी की सारी। सिंध गवर्नमेंट वालों को, हमारे वजीर आला साहब को बताया ये कर क्या रहे हैं ये लोग सब। और इंग्लैंड की टीम पाकिस्तान के खिलाफ 7 T20 मैचेस की सीरीज के लिए नेशनल स्टेडियम कराची में ट्रेनिंग जारी है। सीरीज का पहला मैच 20 सितंबर को कराची में होगा। मजीद जानेंगे हमारे नुमाइंदा खुसूसी शाहिद हाशमी से। यकीनन तारीखी दिन है आज पाकिस्तान के लिए। 17 साल बाद इंग्लैंड की क्रिकेट टीम किसी पाकिस्तानी ग्राउंड में देखी जा रही है। इंग्लैंड ने आज पहला प्रैक्टिस सेशन किया है। मंगल को 7 मैचों की सीरीज का पहला मैच खेला जाएगा। मंगल
के मैच के जो टिकटों की सेल है वो फ्लड रिलीफ फंड में जाएगी। तकरीबन 80-85% टिकट बिक चुके हैं। इतवार के दिन का जो मैच है ऑलरेडी सोल्ड आउट हो गया है और आज जो हाई लेवल की एक मीटिंग हुई है उसमें ये डिसाइड किया गया है कि सिक्योरिटी के वही इंतजामात होंगे जो ऑस्ट्रेलिया की टीम के लिए और PSL 2022 के लिए थे। तकरीबन 4000 पुलिस वाले इंग्लैंड की इस टीम की हिफाजत करेंगे, ग्राउंड, होटल और दूसरी जगहों पे जो रास्ता है उसके ऊपर। तो टिकट सेल शुरू हो चुकी है, एक्शन शुरू होने वाला है। टीम की प्रैक्टिस आज हुई है इंग्लैंड की और बड़ा तारीखी मौका एक पाकिस्तान की क्रिकेट टीम के लिए कि 17 साल बाद इंग्लैंड की टीम पाकिस्तान आई हुई है। और जो लोग कह रहे हैं कि इंग्लैंड की टीम थोड़ी सी हल्की है, ऐसा नहीं है। उनके पास सारे T20 क्रिकेट के स्पेशलाइज्ड प्लेयर हैं और एलेक्स हेल्स के टीम ज्वाइन करने से उनकी टीम बड़ी मजबूत हुई है। तो एक अच्छा मुकाबला इन सातों मैचों में होने वाला है। कोई कैसे सोच सकता है PCB ने शाहीन शाह आफरीदी को तनहा छोड़ दिया। चेयरमैन PCB रमीज राजा कहते हैं गैर जरूरी बहस छिड़ गई कि बोर्ड को खिलाड़ियों का ख्याल नहीं। शाहीन आफरीदी तो मैच विनर और हमारे हीरो हैं, कैसे तनहा छोड़ सकते हैं? किसी के ज़हन में भी कैसे आ सकता है कि शाहीन शाह अफरीदी को कोई डिसोन कर देगा और वो भी उसकी पेरेंट बॉडी, मतलब है समझ से बालातर है। और ये अनफॉर्चुनेट एक कंट्रोवर्सी छिड़ गई है। जब रिजवान जो है उनकी तबीयत वर्ल्ड कप में हुई थी खराब, किसने उनकी खिदमत की थी। इसी तरह से फखर अब जा रहे हैं, हो सकता है कि कई चीज जो है वो क्लैरिटी उसमें से मिस हो गई है। दुबई से उनको निकलना था, शायद वहां पे कुछ टिकटिंग का मसला हो गया है, क्योंकि इनको जाके जहाँ पे रहना था वहां पे रुके, वो जगह पसंद नहीं आई, फिर कहीं और चले गए। क्लियर करना चाहता हूँ कि हमारे लिए प्लेयर्स सबसे इम्पोर्टेंट स्टेक होल्डर्स हैं। पाथवे क्रिकेट में एक 10 साल के बच्चे का हम ख्याल करें, 10 साल के बच्चे का हाथ नहीं छोड़े, तो ये तो हमारे स्टार्स हैं। न्यूज स्टूडियो से अब तक के लिए इतना है। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ARY न्यूज।